अस्सलाम वालेकुम चुआल, वेलकम टू माय चैनल मनी मेंटोर। डाविंसी रिजॉल्व के इस प्रो कलरिस्ट सीरीज में मैं आपको वेलकम करता हूं और आज की इस क्लास के अंदर हम डाविंसी रिजॉल्व में दो आने वाले जो इसके वर्जन हैं हम उस पर डिटेल में बात करेंगे। जो इसका एक वर्जन है वो हमारा पब्लिक बीटा, यानी कि जो हमें फ्री वर्जन मिलता है और लाइफ टाइम फ्री मिलता है, उसके कोई चार्जेस नहीं है। और जो इसका दूसरा वर्जन है वो आता है स्टूडियो वर्जन। अब इन दोनों वर्जन में कितना डिफरेंस है? क्या आपको स्टूडियो वर्जन परचेज करना चाहिए या आपके लिए जो फ्री वर्जन है वही काफी है? तो इसको हम डिटेल में समझेंगे अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे, और मैं आपको लेके चलूंगा डाविंसी रिजॉल्व की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां पे हम इनके कंपैरिजन को चेक करेंगे कि कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं अगर हम डाविंसी रिजॉल्व स्टूडियो को परचेज करते हैं जो तकरीबन पाकिस्तानी 80 से 82 हज़ार रुपए का आपको मिल जाएगा। तो चलें अब हम चलते हैं गूगल क्रोम पे और हम देखते हैं कि दोनों में क्या डिफरेंस है। ये मैंने गूगल क्रोम ओपन कर लिया है और मैं यहाँ पे टाइप करूँगा डाविंसी रिजॉल्व और यहाँ से मैं ओपन कर लूँगा डाविंसी रिजॉल्व 19 जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इसको हम ओपन कर लेते हैं और यहाँ से हम इजीली दोनों वर्जन जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। फ्री वर्जन भी हमें मिल जाता है यहाँ पे, और यहाँ से हम बाय ऑनलाइन पे जब क्लिक करेंगे तो ये हमें स्टूडियो वर्जन ये हमें मिलेगा। लेकिन अब इन दोनों में डिफरेंस कितना है? क्या हमें फ्री वाला लेना चाहिए या हमें परचेज करके इसके जो एक्स्ट्रा फीचर्स हैं वो हमें यूज़ करने चाहिए, वो हम समझेंगे। ये ऊपर मैं कंसोल्स के साथ आ जाता हूँ स्टूडियोज़ पे। मैंने जैसे स्टूडियो पे क्लिक किया है, सबसे पहला जो इसका डिफरेंस आएगा फ्री वर्जन में और स्टूडियो वर्जन में, वो यहाँ पे आप देखें तो 120 फ्रेम और दूसरा 32K रेजोल्यूशन और तीसरा एडवांस HDR डिलीवरी। पहले हम इस चीज़ को समझेंगे डिटेल के साथ। ये जो पहला डिफरेंस है उसमें हमें बता रहा है कि आपका जो फ्री वर्जन होगा डाविंसी रिजॉल्व में, उसमें आप 120 फ्रेम वाली फुटेज को ऐड नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, अगर आपने एक अच्छा स्लोमो लेना है और आपने अपने कैमरे के साथ 120 फ्रेम या उससे हायर फ्रेम पे अगर आपने शूट किया है, आप उसको स्टूडियो वर्जन में यूज़ कर सकते हैं। आप 120 फ्रेम वाली आपकी फुटेज को आप उसको फ्री वर्जन में यूज़ नहीं कर सकते। यानी कि जो आपका फ्री वर्जन है वो सिर्फ और सिर्फ 60 फ्रेम तक सपोर्ट करता है, वो उससे ऊपर की आपकी फ्रेम रेट को सपोर्ट नहीं करेगा। और जो नेक्स्ट इसमें रेजोल्यूशंस आ रही है, इसमें जो इसका स्टूडियो वर्जन है उसमें आप 4K से ऊपर उसके जितने भी वर्जन आते हैं आप उसको जो है वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ फ्री वर्जन को देखें और फ्री वर्जन के अंदर हमें सिर्फ 4K 60 फ्रेम तक ही हम शूट कर सकते हैं। और इसके साथ जो दूसरा डिफरेंस आता है वो है 32K रेजोल्यूशन। अब ये क्या है कि अगर फॉर एग्जांपल आपने कोई ऐसा शूट किया है जो 4K से अबव है, यानी कि आपने 6K में शूट किया है या आपने 8K में शूट किया है, तो वो स्टूडियो वर्जन आपका 6K और 8K और इससे ऊपर वाले रेजोल्यूशन की फुटेज को एक्सेप्ट करेगा। लेकिन अगर आपने 1080 या 4K तक ही रेजोल्यूशन को शूट किया है कैमरे के अंदर, तो वो आप फ्री वर्जन में चला सकते हैं। फ्री वर्जन 6K या 8K वीडियो को आपका प्ले नहीं करेगा, ना सपोर्ट करेगा। नेक्स्ट आता है एडवांस HDR डिलीवरी। इसमें आपके जब आप आउटपुट रेंडर करते हैं तो इसमें जो रेंडरिंग के भी जो स्टूडियो वर्जन में फीचर्स हमें मिलते हैं, हम हायर जो उसका रेजोल्यूशन होता है वीडियो का, उस पे हम अपनी मर्जी से अपनी वीडियो को रेंडर कर सकते हैं, उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन जो फ्री वर्जन होगा उसमें हमें प्रोफेशनल HDR जो इसकी डिलीवरी के ऑप्शन है वो फ्री वर्जन में हम अपनी वीडियो को अच्छे तरीके से हम उसको एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। और इसके बाद अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे हमें मोर GPU एक्सेलरेशन और एडवांस्ड नॉइस रिडक्शन, ये दो चीज़ें हमें मिल जाती हैं स्टूडियो वर्जन में जो कि हमें फ्री वर्जन में नहीं मिलती। अब हम इन दोनों पे बात करेंगे और आपने समझना है कि ये मोर GPU एक्सेलरेशन और एडवांस नॉइस रिडक्शन ये क्या चीज़ें हैं। इसमें जो GPU का उसने हमें बताया है, फॉर एग्जांपल अगर आपके सिस्टम के अंदर एक अच्छा ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, तो अगर आप फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो आपका जो ग्राफिक कार्ड है वो फुल पावर डाविंसी के अंदर यूज़ नहीं करेगा। फ्री वर्जन के अंदर आपने भले 24 GB का VGA लगाया हुआ है, 8 GB का VGA लगाया हुआ है, जो भी आपका अच्छा VGA है वो थोड़ी सी ही पावर यूज़ करेगा, वो फुल पावर आपका फ्री वर्जन में यूज़ नहीं करेगा। हाँ, अगर आपने स्टूडियो वर्जन परचेज किया हुआ है तो जितनी पावर आपका VGA कार्ड आपका GPU निकाल रहा है वो पूरी की पूरी पावर आपका डाविंसी रिजॉल्व स्टूडियो वो लेगा,
اس کے بعد آگے ایڈوانس نوائس ریڈکشن. نوائس ریڈکشن آپ کو پتہ ہوگا کہ جب ہم لو لائٹ میں شوٹ کرتے ہیں یا جب ہم لاگ فوٹیج میں شوٹ کرتے ہیں تو ہمارے جو ڈارک ایریاز ہوتے ہیں اس کے اندر ہمیں گرین ملتی ہے, اس کے اندر ہمیں ہلکے ہلکے ویڈیو پر نوائس ملتی ہے, جس کو ہم آپ یوں کہہ لیں کہ ایک زبان میں کہ اس پہ چھوٹے چھوٹے دانے آپ کو نظر آتے ہیں ویڈیو پہ نا, ایسے مکھیاں مکھیاں فیل ہوتی ہیں, تو ہم اس کو نوائس کہتے ہیں. جب آپ لاگ فوٹیج میں شوٹ کرتے ہیں تو آپ کو وہاں پہ ڈارک ایریاز میں موسٹلی شیڈوز کے اندر جب نوائس ملتی ہے تو اس کو ریموو پروفیشنل طریقے سے اگر کوئی سافٹ ویئر کرتا ہے تو وہ ڈاونسی ریزولو کرتا ہے. اس کے علاوہ کوئی سافٹ ویئر ایسا نہیں ہے جو آپ کے پراپر طریقے سے نوائس ریڈکشن کرتا ہو. ایون ڈیٹ کے پریمیئر پرو بھی اس کے آگے آ کے زیرو ہو جاتا ہے, اتنی پاورفل نوائس ریڈکشن کی جو اس کی کوالٹی ہے وہ بہت اچھی ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس جو آپشن ملتا ہے ہمیں اسٹوڈیو میں جو ہمیں فری میں نہیں ملے گا وہ ہے لینس ڈسٹارشن اور پروفیشنل HDR اسکوپس. یہ دونوں چیزیں کیا ہیں جو ہمیں اسٹوڈیو ورژن میں مل رہی ہیں. لینس ڈسٹارشن, جب ہم وائڈ اینگل لینس پہ شوٹ کرتے ہیں تو ہمیں اپنی فوٹیج کی سائڈوں پہ, آپ نے دیکھا ہوگا آپ گو پرو ہیرو 12 کو دیکھ رہے ہیں, جب آپ اس کا ایکسٹرا وائڈ یوز کرتے ہیں یا ہم 12mm یوز کرتے ہیں تو اس میں ہمیں سائڈوں پہ ایسے ایک کرو ایفیکٹ ملتا ہے جس کو ہم ڈسٹارشن کہتے ہیں. تو اگر آپ فری ورژن یوز کر رہے ہیں تو آپ اپنی ویڈیو کا ڈسٹارشن ختم نہیں کر سکتے. اگر آپ ڈاونسی کا اسٹوڈیو ورژن یوز کر رہے ہیں تو اس کے اندر آپ کی ویڈیو کی جو سائڈ سے ویڈیو کرو میں چلی جاتی ہے, اسٹوڈیو ورژن میں آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. آگے ہمارے پاس آتا ہے پروفیشنل HDR اسکوپس. اسکوپس کیا ہوتی ہیں, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے پچھلی ویڈیو میں کہ میں نے پوری ایک 32 انچ کی LED جو ہے وہ میں نے صرف اور صرف اپنی اسکوپس کے لیے لگائی ہوئی ہے کہ وہاں پہ میرے ویڈیو کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے کلرز میں, اس کے شیڈوز میں, اس کی ہائی لائٹس میں, یہ ہم جب آگے جا کے سمجھیں گے تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ ایک ایڈیٹر یعنی کہ کلر گریڈر ان اسکوپس کے بغیر بالکل اندھا ہے. آپ اپنے اندازے پہ کبھی بھی ویڈیو کی لائٹ نہیں ٹھیک کر سکتے, کبھی بھی آپ اس کی ہائی لائٹ شیڈو نہیں ٹھیک کر سکتے جب تک آپ کے پاس اسکوپس نہیں ہوں گی یا آپ جب تک اسکوپس کے بارے میں نہیں جانتے ہوں گے. تو اسٹوڈیو ورژن ہمیں HDR اسکوپس کو پرووائڈ کر کے دیتا ہے. فری ورژن میں آپ کو یہ والی اسکوپس نہیں ملیں گی, جس کی مدد سے آپ اپنی ویڈیو میں بڑی ڈیٹیل سے اس کی لائٹ, اس کا ایکسپوزر, اس کا شیڈو, اس کی کلر, اس کی ایچ اینڈ ایوری تھنگ کو آپ اسکوپس کے ذریعے آپ ہے وہ چیک کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس آتا ہے اسٹیریوسکوپک 3D اور آتا ہے ریموٹ گریڈنگ. اس کو فی الحال میں چھوڑ رہا ہوں, یہ جب ہم اگلی کلاسوں میں جائیں گے تب میں اس پہ بات کروں گا. ابھی میں آ جاتا ہوں ریموٹ گریڈنگ. اب یہ کیا چیز ہے جو ہمیں اسٹوڈیو ورژن میں ملتی ہے, اس کو آپ نے دھیان سے سمجھنا ہے. ریموٹ گریڈنگ میں نے اب پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ہم ایکسٹرا ڈیوائس پر اپنی لائیو کلر گریڈنگ دیکھ سکتے ہیں. لائک اگر آپ کے پاس اچھی کیلیبریٹ ہوئی LCD نہیں ہے کہ جس پہ پراپر کلر نہیں آ رہا, مثال کے طور پہ اس کی اگر میں آپ کو ایک سائڈ بتاؤں, آپ کی اگر LCD اچھی نہیں ہے, آپ کے پاس اگر آئی فون ہے تو آپ اپنی لائیو سکرین کو اپنے آئی فون پر ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جو کلر گریڈنگ آپ اپنے سسٹم پہ کر رہے ہیں وہ لائیو اپنے پاس آپ اپنے موبائل پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہ میں نے اسی لیے سٹینڈ رکھا ہوا ہے کہ اس پہ میں اپنا موبائل رکھتا ہوں. اس ریموٹ گریڈنگ کے ذریعے میں اپنی ساری کلر گریڈنگ کو ٹرانسفر کر لیتا ہوں. اس کی جو سکرین ہے وہ ساری آ جاتی ہے میرے آئی فون پہ. تو جو ان LCDs پہ میرا کام ہو رہا ہوتا ہے وہ میں ساتھ ساتھ آئی فون پہ دیکھ رہا ہوتا ہوں. ایک تو سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کو لائیو ایکوریٹ کلر گریڈنگ کے دوران مل رہے ہوتے ہیں. دوسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے کسی کلائنٹ کا کام کیا تو وہ کلائنٹ اگر کہتا ہے کہ یار میں نے اپنی مرضی کی کلر گریڈنگ کروانی ہے تو آپ اس کو لنک اس کا جب بھیجیں گے, اس میں بیسیکلی ایک لنک جنریٹ ہوتا ہے ریموٹ گریڈنگ میں, تو آپ اپنے کلائنٹ کو لنک دنیا کے کسی کونے میں بھی بھیجیں گے, وہ اپنے موبائل پہ وہ لنک اوپن کرے گا. یہاں سے آپ جو لائیو کلر گریڈنگ کر رہے ہوں گے, آپ کا کلائنٹ گھر بیٹھے اپنے پروجیکٹ کو وہ چیک کر رہا ہوگا. جیسے جیسے آپ گریڈنگ کر رہے ہوں گے ایسے ایسے اس کے پاس موبائل پہ وہ ساری کلر گریڈنگ لائیو شو ہو رہی ہوگی. تو یہ والا فیچر ہمیں اسٹوڈیو ورژن میں ملتا ہے, یہ والا فیچر ہمیں فری ورژن میں یعنی کہ پبلک بیٹا میں نہیں ملے گا. نیکسٹ مور ریزولو ایفیکٹس. اس کی اگر ہم بات کریں تو اس میں کچھ ایکسٹرا ہمیں ایفیکٹ مل جاتے ہیں, جیسے لینس فلیئر ہے, لینس ریفلیکشن ہے, اینالاگ ڈیمیج, ڈرٹ ریموول, اور بھی اس میں کافی زیادہ ایسے فیچرز ہیں جو ہمیں پبلک بیٹا میں نہیں ملیں گے. نیکسٹ اگر میں بات کروں ڈاونسی نیورل انجن, تو اس میں جیسا کہ میں نے آپ کو پیچھے بتایا ہے کہ جیسے ہمارا GPU پراپر ڈاونسی ریزولو فری ورژن میں کام نہیں کرے گا, اسی طرح جو اس کا ڈاونسی کا نیورل انجن ہے, یہ اس کا جو فیچر ہے یہ آپ کا اسٹوڈیو ورژن میں آپ کی ایڈیٹنگ میں جو ایک سموتھنس کریٹ کرے گا,
आप जब कलर ग्रेडिंग कर रहे होंगे तो वो बड़ी स्मूथ तरीके से हो रही होगी। आप जो भी इफेक्ट लगा रहे होंगे वो बड़ा स्मूथली आपके साथ साथ ऑपरेट हो रहे होंगे। तो अगर आप इस फीचर को लेना चाहते हैं तो ये आपको सिर्फ स्टूडियो वर्जन में मिलेगा। लाइक अपनी कलर ग्रेडिंग को, अपनी एडिटिंग को अगर आप स्मूथ तरीके से करना चाहते हैं तो ये आपको स्टूडियो वर्जन में मिलेगा। ये फ्री वर्जन में न्यूरल इंजन जो है वो हमें नहीं मिलेगा। उसके बाद आगे इमर्सिव 3D ऑडियो, आपको ऑडियो के इसमें ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं। ये आपने सारा इसको रीड कर लेना है। और साथ ही साथ अगर मैं यहाँ पे आता हूँ एक्सपेंड फॉर्मेट सपोर्ट, ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि जब आप अपनी वीडियो को रेंडर करेंगे तो उसमें आपके पास स्टूडियो वर्जन में बड़े ढेर सारे ऑप्शंस होंगे, जबकि फ्री वर्जन में आप थोड़े से फीचर्स यूज़ करके अपनी वीडियो को रेंडर करेंगे। तो नीचे यहाँ पे इजीली हम फ्री डाउनलोड और बाय ऑनलाइन कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया कि हमने इसको कैसे परचेज़ करना है। तो ये इसकी कुछ मेन डिटेल्स थी जो मैंने आपको बड़ी डिटेल से समझा दिया है कि स्टूडियो वर्जन में और फ्री वर्जन में कितना डिफरेंस है। तो अगर आपको लगता है कि ये स्टूडियो वर्जन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है, आपने हैवी प्रोजेक्ट्स करने हैं, आपने कमर्शियल्स करने हैं, आपने वेडिंग प्रोजेक्ट्स करने हैं, तो फिर आपके लिए स्टूडियो वर्जन है। भाई एक टाइम परचेजिंग है, आप इसको परचेज करके लाइफ टाइम के लिए आप इजीली इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके प्रोजेक्ट्स इतने हाई लेवल पे नहीं हैं तो फिर आप सिंपली इसका जो फ्री वर्जन है, जो लाइफ टाइम है, उस पे कोई इनका लोगो नहीं होगा, पे कोई वो वाटर मार्क इनका नहीं आएगा जब आप वीडियो एक्सपोर्ट करेंगे, ऐसा कोई चक्कर नहीं है। तो आप फ्री वर्जन भी यूज कर सकते हैं। तो होप्स हो कि आपको फ्री वर्जन और स्टूडियो वर्जन में बड़ी डिटेल से समझ आ चुकी होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट हम DaVinci Resolve को डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल करके और उसका जो एक मेन थीम है सॉफ्टवेयर का, अगली क्लास में हम उस पर बात करेंगे। अगर यार आपको ये वीडियो पसंद आ गई हो, एक लाइक करके, एक कमेंट करके आपने मुझे बता देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।